esteemed staff members, my dear students, very good morning to all of you. आज पीस हाउस की टर्न थी, बहुत अच्छा परफॉर्म किया बच्चों ने, लेकिन और कोशिश करनी चाहिए और थोड़ी इम्प्रूव, दिन ब दिन जो है परफॉर्मेंस को इम्प्रूव करना चाहिए। उम्मीद है मुझे कि आप इस वीक में अच्छे तरीके से, क्योंकि पीस जो है, पीस बहुत जरूरी चीज है, हर चीज के लिए अमन जरूरी है। अगर इंसान जिंदगी में कोई भी अचीवमेंट हासिल करना चाहता है, पीस ऑफ माइंड होना चाहिए, तब जाके इंसान अपनी कंसंट्रेशन किसी भी मुद्दे पे, किसी भी एम पे रख के हार्ड वर्क करके कामयाबी हासिल कर सकता है। लेकिन अगर इंसान को अमन नहीं हो, चैन नहीं हो, करार नहीं हो, तो वो इंसान जिंदगी में कामयाबी हासिल नहीं कर सकता। अमन का मतलब है कि आप लड़ो नहीं, झगड़ो नहीं, किसी को बुरा भला नहीं कहो। अगर किसी से किसी भी वक्त कोई कन्फ्लिक्ट आपका होता है, तो कन्फ्लिक्ट को रिजॉल्व करने के लिए आपको नेगोशिएशन करनी चाहिए, मेडिएशन करनी चाहिए, बातचीत से मसले हल करने चाहिए। लड़ाई झगड़े से कोई मसला हल नहीं होता है। महात्मा गांधी जी ने आजादी की जंग लड़ी, लेकिन नॉन वायलेंट बेस पे। उन्होंने नॉन वायलेंस को, अहिंसा को बेस बना दिया अपने मकसद को हासिल करने के लिए। उन्होंने सेल्फ सफरिंग्स का जो हमें टीचिंग्स दी कि हमें सेल्फ सफरिंग्स करनी चाहिए, अपना नुकसान हो भी जाए लेकिन दूसरे को मुसीबत में नहीं डालना चाहिए। और अपना, अगर हमने कोई भी मकसद हासिल करना है तो वो पुरअमन तरीके से, हमारा मेथड जो है वो पीस होना चाहिए, अहिंसा का मेथड होना चाहिए। क्योंकि अगर हम कोई भी ऑब्जेक्टिव हासिल करने के लिए तरीका अच्छा लगाएंगे, मेथड अच्छा लगाएंगे, बिकॉज मीन्स एंड एंड्स आर द टू साइड्स ऑफ द सेम कॉइन। उन्होंने कहा कि मीन्स अच्छे लगाओ, मेथड तुम्हारा अच्छा हो तो रिजल्ट जरूर अच्छा हो। उन्होंने सेल्फ सफरिंग्स की, उन्होंने अपने आप को तकलीफ में डाला, अज़्ज़तें बर्दाश्त की, तो आखिरकार उनकी स्ट्रैटेजी से अंग्रेज मजबूर होकर हिंदुस्तान को छोड़ने पे मजबूर हो, और हिंदुस्तान को उन्होंने आजादी दिलाई अहिंसा, नॉन वायलेंस और ट्रुथ के बेस पे, सच्चाई के बेस पे। मेरी यही उम्मीद होगी सभी लोगों से, तमाम बच्चों से, कि हम भी इन मेथड्स को, अहिंसा को, नॉन वायलेंस को अपनी जिंदगी में अपनाएं और प्रेफर करें पीस को। हमेशा कॉन्फ्लिक्ट से ज्यादा हम प्रेफर करें अमन को, पीस को, क्योंकि पीस जो है कामयाबी का ज़ामिन, प्रोग्रेस का ज़ामिन, डेवलपमेंट का ज़ामिन है। एक कंट्री तभी प्रोग्रेस कर सकती है व्हेन देयर इज पीस, जब अमन हो। अमन से जो है एक मुल्क जो है अपनी टेक्नोलॉजी में एडवांस हो सकता है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी में हो सकता है, बाकी तमाम फील्ड्स में जो है एडवांसमेंट अचीव कर सकता है, जब उसके शहरी अमन और अमान तरीके से रह रहे हो, मुल्क में अमन हो। तो हमें कोशिश करनी चाहिए हमेशा अमन को अपनी जिंदगी में अपनाने की। जब हम अमन को अपनी जिंदगी में अपनाएंगे तो हम हर मुद्दे को हासिल कर सकते हैं, हर मकसद पे पहुंच सकते हैं, हर मंजिल पे पहुंच सकते हैं। लेकिन अगर मंजिल पे जाते जाते हर इंसान से लड़ना झगड़ना, गाली गलौज देना शुरू कर देंगे तो हम मकसद पे नहीं पहुंचेंगे। कोशिश यही है
ہونی چاہیے کہ پرامن طریقے سے, نان وائلنٹ طریقے سے ہم نے اپنے مقصد کو حاصل کرنا اور ہائر اچیومنٹس کرنا. زندگی میں کوشش کرنی چاہیے کہ میں سب سے اچھا پرفارم کروں. اچھی پرفارمنس آپ تبھی کر سکتے ہو جب ہارڈ ورک کرو, کیونکہ ہارڈ ورک جو محنت ہے نا, محنت کامیابی کی کنجی ہے. کسی بھی چیز کو حاصل کرنے کے لیے محنت بہت ضروری ہے. جب آپ پوری طریقے سے کنسنٹریٹ اپنے فرائض پہ, اپنے جو مقصد ہے اس کو حاصل کرنے کے لیے آپ پورے ڈیڈیکیشن سے اس کو حاصل کرنے کے لیے کام کرو گے, محنت کرو گے, ضرور آپ اس کو حاصل کر پاؤ گے. Nothing is impossible in this world. Man makes his own fortune. انسان اپنا مقدر خود بناتا ہے. لیکن کہتے ہیں علامہ اقبال نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشت ویرا سے, ذرا سی نم ہو تو یہ مٹی زرخیز ایسا کی. ہم شعر سناتے ہیں, شعر سنتے ہیں, واہ واہ کرتے ہیں, لیکن ان چیزوں کو, ان شعرز کو ہم اپنی زندگی میں اپناتے نہیں اچھی طرح سے. اگر اس شعر کو آپ اپنی زندگی میں اپنائیں گے, ان کے کہنے کا مقصد ہے کہ ہماری جو پود ہے, یہ جو بچے ہیں, یہ نہتے بچے ہیں, میں ان سے نا امید نہیں ہوں, لیکن کیا ضرورت کس چیز کی ہے؟ ذرا سی نم ہو, ذرا سی محنت, ذرا سی اگر آپ محنت کرو گے تو آپ جو ہے کوئی بھی اچیومنٹ زندگی میں کہیں پہ کسی بھی مقصد کو حاصل کر سکتے ہو, آسمان کو چھو سکتے ہو. لیکن کنسنٹریشن, ہارڈ ورک ان چیزوں کے لیے ضروری ہے. ڈسپلن, ٹائم کا پابند رہنا, وقت پہ کام کرنا, وقت کو ضائع نہ کرنا, کیونکہ گیا ہوا وقت ہاتھ آتا نہیں. اس وقت 3 مہینے ہو رہے ہیں آپ کے سیشن کو لگے ہوئے, 4-5 مہینے اور رہے تو آپ کے ایگزام ہو جائیں گے. اگر اس وقت کو آپ ابھی ضائع کر لو گے, فضول, کبھی یہاں آپ گزار رہے ہو وقت کا, کبھی دوسری سائڈ گزار رہے ہو, کلاس میں کنسنٹریشن آپ کی وہاں پہ نہیں ہے, آپ اگر مینٹلی کلاس میں نہیں ہو, ٹیچر پڑھا رہا ہے, اگر آپ پک اپ نہیں کر پا رہے ہو کیونکہ آپ فزیکلی وہاں پہ, اگر مینٹلی آپ سوچ کچھ اور رہے ہو, آپ کا دماغ کچھ اور سوچ رہا ہے, کہیں اور ہو, تو آپ اس ٹاپک کو سمجھ نہیں پاؤ گے. تو الٹیمیٹلی رزلٹ کیا ہوگا کہ آپ ایگزام میں جو ہے اچھی طرح سے وہ پرفارم نہیں کر پاؤ گے, اس ٹاپک کو جو ہے اچھی طرح سے لکھ نہیں پاؤ گے. جب وہ کوشچن آئے گا, سوال آئے گا, اس کا جواب اچھی طرح سے دے نہیں پاؤ گے. اور اسی طرح اگر آپ کا یہ روٹین بن جائے گا کہ ڈیلی ہم ویسے جائیں, فزیکلی کلاس میں بیٹھیں, مینٹلی کہیں اور ہوں, تو آپ کامیابی کو حاصل نہیں کر سکتے ہو, ہائر اچیومنٹس حاصل نہیں کر سکتے ہو. جو بڑے بڑے ڈاکٹرز بنتے ہیں, بڑے بڑے انجینئرز بنتے ہیں, جو IAS آفیسرز بنتے ہیں, وہ بھی تو سکولز سے ہی جاتے ہیں, وہ بھی تو آپ کی طرح کلاس روم میں بیٹھ کے ٹیچر پڑھاتا ہے, پھر وہ جاتے ہیں. لیکن کیا ہے کہ ان کا ایک زندگی کا ایم ہوتا ہے, مقصد ہوتا ہے ہمیں IAS آفیسر, IPS آفیسر یا ڈاکٹر یا انجینئر یا کوئی اور اچیومنٹس حاصل کرنی ہے. ان کا مائنڈ ہی وہی ہوتا ہے اور وہ اس کے لیے پوری زندگی محنت کرتے ہیں. جو پوری زندگی محنت کرتے ہیں وہ اس اچیومنٹ کو حاصل کر لیتے ہیں. تو اس لیے میری یہی اپیل ہوگی, ریکویسٹ ہوگی آپ سبھی بچوں سے کہ آپ جب گھر سے آتے ہو, یہ 6 گھنٹے جو ہے آپ پوری طرح کنسنٹریٹ کرو اپنی کلاسز میں بیٹھ کے, اپنی اسٹڈیز کو, جو ٹیچر نے پڑھایا اس کو اچھی طرح سے آپ لرن کرو, میمورائز کرو, اس کو سمجھنے کی کوشش کرو. اس کو اگر نہیں آتی ہے سمجھ تو دوبارہ سے آپ اپنے استاد کو بتا سکتے ہیں. میں نے پہلے بھی کہا کہ آپ کو کہیں پہ بھی کوئی بھی پرابلم ہے تو مجھے امید ہے پوری کہ میرا کوئی بھی ٹیچر آپ کو ریفیوز کبھی بھی کسی بھی وقت نہیں کر سکتا. کوئی بھی ٹاپک لے کے کسی بھی وقت کوئی مشکل آتی ہے آپ کو, تو آپ استادوں کے پاس جائیے, اپنی کلیریفیکیشن کروائیے کسی بھی ٹاپک پہ. کسی بھی کوئی بھی آپ کا ورڈ ہے سمجھ نہیں آ رہا ہے تو ٹیچر آپ کی ہیلپ کرے گا. کوئی بھی کوشچن ہے سمجھ نہیں آ رہا ہے, ٹیچر آپ کی ہیلپ اس میں کرے گا. لیکن وہ تبھی ہے نا کہ ہم تو مائل ہیں, کوئی سائل ہی نہیں, راہ دکھائیں کسی کو, راہ ہو منزل ہی نہیں. تو ہم تو تیار ہیں آپ کی مدد کے لیے ہر وقت, بالکل ریڈی ہیں. لیکن تبھی ہوگا نا جب آپ ہمارے پاس آؤ گے, تب ہم آپ کو راستہ بتائیں گے, تب آپ کی ہیلپ کریں گے. جب آپ آئیں گے نہیں
क्योंकि प्यासा कुएं के पास जाता, कुआं प्यासे के पास तो नहीं जाता। तो गनीमत समझिए, ये वक्त है, पहले 1-2 साल जो है कोविड में गुजर गए, आपको उसमें भी बड़ा लॉस स्टडीज का हुआ है, ठीक है, तो उस लॉस को भी रिगेन करना है दोबारा, उसके लिए आपको बहुत मेहनत करने की जरूरत है। बाकी जितना हमसे हो सकता है हम पूरी तरह आपको फैसिलिटीज प्रोवाइड करने के लिए बिल्कुल मेहनत कर रहे हैं, लगे हैं, आपको हर चीज जो है कोशिश कर रहे हैं कि आपको दस्तयाब हो। हमारे पास रिसोर्सेज कम है, लेकिन फिर भी हम पूरी तरह से कोशिश है, पूरी तरह से हमारी एफर्ट्स, कोशिश का विषय यही है कि आपको हर चीज मैसर यहाँ पे हो, चाहे खेल कूद का सामान हो वो भी हमारे पास अवेलेबल है, बाकी चीजें हैं, फर्नीचर वगैरह है, ये सब कुछ हम इंशाल्लाह आपको पूरा प्रोवाइड करेंगे। लेकिन आप सिर्फ कंसंट्रेट कीजिए अपनी स्टडीज पे, ध्यान दीजिए अपनी तालीम पे, अपनी एजुकेशन पे, क्योंकि ये गया वो वक्त जो है ये हाथ नहीं आएगा, दोबारा नहीं आता है, वक्त गुजर गया फिर ये हाथ आता नहीं। तो इन्हीं बातों से मैं रुखसत चाहूंगा आप सबसे। खुदा हाफिज।